गिज़ा पिरामिड्स की कंस्ट्रक्शन से लेकर हजारों साल पहले लिखी जाने वाली हायरोग्लाइफिक्स में मॉडर्न हेलीकॉप्टर्स और याट्स के पाए जाने तक इजिप्ट की ज़मीन ऐसी ऐसी मिस्ट्रीज से भरी हुई है जिसको देखकर इंसानी अक्ल दंग रह जाती है। कायरो से 550 किलोमीटर दूर एंशिएंट इजिप्ट के कदीम शहरों में से एक शहर को अबाइडोस के नाम से जाना जाता है। इसके एक तरफ 11 किलोमीटर दूर नाइल रिवर गुजरता है तो दूसरी तरफ दूर दूर तक सिर्फ रेत ही रेत है। 1988 की बात है कि अंधेरी की वजह से रेत के अंदर से एक अजीबो गरीब चीज उभर कर बाहर आई। ये इंतहाई खस्ता हाल लकड़ी से बना कोई स्ट्रक्चर था जिसे दीमक खाकर खोखला कर चुकी थी। इसकी हकीकत जानने के लिए यहाँ आर्कियोलॉजिकल टीम ने ईयर 2000 में खुदाई का काम शुरू किया। ये खुदाई बहुत ही देखभाल कर की जानी थी क्योंकि एक छोटी सी भी गलती इस पूरे स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा सकती थी। जो चीज रेत के अंदर से निकल कर आई वो कोई मामूली चीज नहीं बल्कि एक 70 फुट लंबी बोट थी। रेगिस्तान के बीचों बीच भला इस अकेली बोट का क्या काम था? ये मामला अभी सुलझा नहीं था। इस गुत्थी को सुलझाने की अभी खोज जारी थी कि मालूम हुआ कि यहाँ एक नहीं दो नहीं बल्कि 14 बोट्स थी, वो भी ठीक पहली बोट जैसी, और इन बोट्स को एक साथ दफन किया गया था और वो भी एक लाइन में। नाजरीन, आर्कियोलॉजिस्ट इन खस्ता हाल बोट्स को पूरी तरह रेत से निकाल नहीं पाए थे क्योंकि उनको खदशा था कि अगर ऐसा किया तो ये बोट्स टूट जाएंगी और एक बहुत बड़ी मिस्ट्री अधूरी ही रह जाएगी। सिर्फ आर्कियोलॉजिस्ट लकड़ी के चंद सैंपल्स की मदद से ये मालूम कर पाए कि ये स्ट्रक्चर 5000 साल पुराना है, यानी गीज़ा पिरामिड से भी 500 साल पुराना। मगर ये अकेला जवाब इस मिस्ट्री को सुलझाने के लिए काफ़ी नहीं था। कुछ अरसे के बाद लेटेस्ट सोनार टेक्नोलॉजी की मदद से अब आर्कियोलॉजिस्ट इस काबिल हो चुके थे कि वो पूरे इस एरिया को बगैर हाथ लगाए इसका एक 3D मॉडल बना सकें। स्कैनिंग के बाद जो 3D मॉडल बनाया गया वो कुछ इस तरह दिखता है। ये इंसानी इतिहाद में अब तक का सबसे पुराना बेड़ा माना जाता है। 60 से 70 फुट लंबी बोट्स जिनको देखकर ऐसा लगता है कि इनको बड़ी एहतियात से एक दूसरे के पैरेलल खड़ा किया गया था। जिस जगह ये बोट्स खड़ी हैं उसको देखकर सबसे पहला ख्याल ये आता है कि क्या कहीं ये उस दौर में नाइल रिवर का किनारा तो नहीं था। एक्सपर्ट्स ने देखते साथ ही इस बात का इनकार कर दिया क्योंकि अगर ये बोट्स रिवर के किनारे बहकर आई तो वो अधूरी पोजीशन में खड़ी होती। इसके अलावा आर्कियोलॉजिस्ट ने आसपास के लैंडस्केप का भी अच्छी तरह मुआयना किया और कहीं से भी ये जाहिर न हो सका कि नाइल रिवर कभी यहाँ से गुजरा करती थी। तो फिर आखिर ये बोट्स किसकी थी? और अगर ये रिवर में बहकर यहाँ नहीं आई तो फिर इनको रेगिस्तान तक क्यों लाया गया? एक इशारा उस वक्त मिला जब बोट्स के ढांचों को 3D ग्राफिक्स की मदद से दोबारा रिकंस्ट्रक्ट किया गया। ये कोई मामूली बोट्स नहीं बल्कि रोविंग वेसल्स थी जिनको 30 लोग मिलकर चप्पुओं की मदद से चलाया करते थे, जैसा कि आजकल की राफ्ट बोट्स होती हैं। इनके डिजाइन पर गौर किया जाए तो लकड़ी के तख्तों को रस्सियों से जोड़ जोड़ कर बड़ी महारत से बनाया गया था। आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है कि ये उस दौर में बनने वाली बोट से काफी अलग और एडवांस दिखती हैं। इसमें लकड़ी के तख्तों को अंदर से एक खास एंगल में काट काट कर लगाया गया है और बज़ाहिर ये ऐसा लगता है कि इनको सिर्फ खूबसूरती देने के लिए ऐसा बनाया गया था। एंशिएंट इजिप्ट में सिर्फ एक शख्स इस तरह का था कि जो ये बोट्स रख सकता था और वो एंशिएंट इजिप्ट किंग यानी फेरो था। सिर्फ किंग के पास ही इतनी ताकत थी कि वो उस दौर की ऐसी शानदार बोट्स को रेगिस्तान में कचरे की तरह छोड़ दे। अब सवाल ये पैदा होता है कि इनको रेगिस्तान में रखा क्यों गया था? अबाइडोस बोट्स की मिस्ट्री को सुलझाने के लिए जानने के लिए यहाँ आर्कियोलॉजिकल टीम ने ईयर 2000 में खुदाई का काम शुरू किया। जिस जगह पर ये बेड़ा दफन हो रहा है इसके पास ही एक बहुत बड़ा मिट्टी की ईंटों का तबाहशुदा स्ट्रक्चर मौजूद है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये इतना बड़ा स्ट्रक्चर एंशिएंट इजिप्ट की इबादतगाह लगता है जहाँ वो अपने खुदा यानी फेरो को पूजते थे। यहाँ अक्सर इवेंट्स भी हुआ करते थे क्योंकि
یہاں سے ایسے مٹی کے برتن بھی ملے ہیں جن میں کبھی کھانا اور شراب ڈلا کرتی تھی۔ ان برتنوں کی کاربن ڈیٹنگ بھی یہی اشارہ دے رہی تھی کہ ان کو اسی دور میں بنایا گیا تھا جس دور میں ان 14 بوٹس کو بنایا گیا تھا۔ اب آرکیولوجسٹ کو پکا یقین ہو گیا کہ 14 بوٹس کا اس سٹرکچر کے ساتھ ضرور کوئی کنیکشن ہے۔ قریب سے جب ان بوٹس کو دوبارہ معائنہ کیا گیا تو ایک ایسا اشارہ ملا جو اس ڈسکوری کے لیے ایک بہت بڑا بریک تھرو ہونے والا تھا۔ بوٹس کے گرد بھی مٹی سے بنی ہوئی اینٹیں پائی گئی۔ اینٹوں کی دیوار ٹھیک بوٹس کی کرو کے حساب سے بنی ہوئی تھی کہ جیسا ان کو خاص بوٹس کے لیے بنایا گیا ہو۔ یہ دیوار صرف بوٹس کی سائڈز پر ہی نہیں بلکہ اس کے نیچے بھی اینٹیں لگی ہوئی تھی۔ اب جب 3 سائڈز پر اینٹیں لگی ہیں تو ضرور بوٹس کے اوپر بھی اینٹیں لگائی گئی ہوں گی جو اب وقت کے ساتھ ساتھ گر کر ملیا میٹ ہو چکی ہیں۔ 3D گرافکس کی مدد سے جب بوٹس کے اوپر والے حصے پر بھی اینٹیں لگائی گئیں تو وہ کچھ اس طرح کا منظر پیش کرنے لگیں۔ یہ کچھ اور نہیں بلکہ کشتیوں کے تابوت تھے۔ جی ہاں، ممیز کی طرح ان بوٹس کو بھی 5000 سال پہلے بڑی شان و شوکت کے ساتھ ان تابوتوں میں ڈالا گیا تھا۔ ان کے اوپر خوبصورتی کے لیے وائٹ لائن سٹونز کا پلاسٹر کیا گیا تھا۔ جب سورج کی روشنی ان پر پڑتی تھی تو یہ ریگستان میں دور دور سے ہی چمکتی دکھائی دیتی تھی۔ آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ جب پیرامڈز نئے بنے تھے تو ان کی ٹاپ لیئر پر بھی اس قسم کا وائٹ پلاسٹر کیا گیا تھا۔ آرکیولوجسٹ کو کئی ایویڈنس ملے ہیں جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اینشین ایجپٹس وائٹ لائن کے پلاسٹر کو خوبصورتی کے لیے استعمال کیا کرتے تھے۔ وائٹ سٹون پلاسٹر کے بعد پیرامڈز جو ریگستان میں موتی کی طرح چمکتے تھے، آرکیولوجسٹ کئی سالوں کے بعد ابائیڈوز بوٹس کی مسٹری کو کافی حد تک سلجھا چکے تھے۔ ایک بات تو کنفرم ہو چکی تھی کہ یہ بوٹس نائل ریور میں بہہ کر یہاں تک نہیں آئی۔ ان کا ایڈوانس ڈیزائن اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ کسی اینشین ایجپٹ کی ملکیت تھی اور ان کو اینٹوں کے تابوت میں ڈال کر رکھا گیا تھا۔ اب صرف آخری سوال کے جواب کی تلاش تھی کہ بوٹس کو تابوت میں ڈالا ہی کیوں گیا تھا۔ یہاں سے صرف 1.5 کلومیٹر دور ریگستان میں ایک ایجپشن کنگ کی ٹوم موجود ہے، یعنی جہاں ان کو مرنے کے بعد رکھا جاتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ٹوم بھی اسی دور میں بنائی گئی تھی جس دور میں بوٹس اور عبادت گاہ کے اندر موجود برتن بنائے گئے تھے۔ اس ٹوم میں نہ صرف فیرو کی ممی کو رکھا گیا تھا بلکہ اس کے ساتھ جو چھوٹے چھوٹے ٹوم آپ دیکھ رہے ہیں ان میں فیرو کے قریبی ساتھیوں کو دفن کیا گیا تھا، وہ بھی سیم اسی دن جس دن کنگ کی موت ہوئی تھی۔ جی ہاں، کنگ کے آنر میں اس کے جتنے بھی قریبی ساتھی تھے انہوں نے اپنی جان دے کر اپنے فیرو اپنے خدا کے ساتھ اس دنیا سے جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ ان کا یہ یقین تھا کہ مرنے کے بعد والے سفر کو آسان بنانے کے لیے کنگ کے ساتھ اس کی ساری دولت، اس کا سامان اور حتیٰ کہ اس کے نوکروں کو بھی اس کے ساتھ ہی دفن کیا جائے۔ بوٹس کو بھی اسی کنگ کی آفٹر لائف کا سامان بنانے کے لیے اتنی شان و شوکت کے ساتھ تابوتوں کے اندر رکھا گیا تھا۔ یہ ایک ایسی رسم ہے جس کو بعد والے ایجپشن فیرو کی ٹوم میں بھی نوٹس کیا جا چکا ہے۔ زیادہ تر ایجپشن فیرو کی ٹومز کو لٹیرے لوٹ چکے ہیں اور کئی شاید اب تک کہیں ریت کے اندر چھپے ہیں۔ 1920 میں ویلی آف دی کنگ میں زمین سے کئی فٹ نیچے ایک کنگ کی ٹوم ملی تھی جو کسی طرح لٹیروں سے بچ نکلی۔ اس میں کنگ کا سارا خزانہ اور سارا سامان بالکل صحیح سلامت ان ٹچ حالت میں موجود تھا۔ اس خزانے میں بھی 25 بوٹس کے ماڈلز پائے گئے تھے جن کو شاید ابائیڈوز بوٹس کی طرح ہی کنگ کی آفٹر لائف کے سفر کو آسان بنانے کے لیے اس کے ساتھ ہی دفن کیا گیا تھا۔